अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं मोहम्मद जाने आलम आप सभी के सामने हाजिर हूँ आई लव मदीना चैनल की जानिब से। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आज आप सभी के लिए अल्लाह की वो कुदरत लेकर आया हूँ, अल्लाह का एक ऐसा करिश्मा लेकर आया हूँ कि यकीनन इसको सारी दुनिया वालों ने देखा। दोस्तों, इस खबर को यकीनन मीडिया वालों ने भी चलाया। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप खुद सोचिए कि अल्लाह की कितनी बड़ी कुदरत देखने को मिली होगी। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अल्लाह की वो कुदरत जानने के लिए, अल्लाह का वो करिश्मा जानने के लिए प्लीज वीडियो को आखिर तक देखिएगा और इस वीडियो को जितना ज्यादा हो सकेगा उतना ज्यादा शेयर कर दीजिएगा। हर मुसलमान तक ये बात पहुंचा दीजिएगा और मुसलमान ही नहीं, दुनिया के हर इंसान तक ये बात पहुंचा दीजिएगा कि यकीनन इंसानियत से बढ़कर कोई चीज नहीं है। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, वीडियो शुरू करने से पहले गुजारिश करूंगा कि अगर अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है आई लव मदीना को, तो सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल दबा लीजिए ताकि आपको हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। तो मेरे प्यारे दोस्तों, सारे धर्मों से ऊपर यकीनन इंसानियत है। अगर आपके अंदर इंसानियत नहीं है तो यकीनन आप किसी भी मजहब के नहीं हो सकते हैं। मैं आप सभी को बता दूं, इंसानियत ना होने की वजह से एक औरत जो है वो यकीनन जहन्नुम में चली गई। यानी एक औरत थी जिसने बिल्ली को बांध के रखा था, बिल्ली को तड़पाया था, उसे खाना नहीं दिया था, जिसकी वजह से अल्लाह की नाराजगी उसके ऊपर आई। मुसलमान होने के बावजूद वो जहन्नुम रशीद हो गई। और मेरे प्यारे दोस्तों, एक कुत्ता था जिसको एक जख्म बन गया था और जख्म इतना ज्यादा भयानक हो गया था कि उसके जख्म के ऊपर कीड़े फल गए थे, यानी उसके जख्म के ऊपर कीड़े पैदा हो चुके थे। और वो कीड़े जो थे वो उस कुत्ते को बहुत ही ज्यादा परेशान कर रहे थे, बहुत ही ज्यादा तकलीफ दे रहे थे और कुत्ता जो था वो दर्द से कांप रहा था। लेकिन अफसोस की बात ये थी कि ये जो बेजुबान जानवर था वो किसी को अपना दर्द नहीं बता सकता था। और अफसोस की बात ये भी थी कि लोग इस चीज को देखते थे कि कुत्ता दर्द से कांप रहा है, उसको जख्म हो चुका है और जख्म के अंदर कीड़े लग चुके हैं जो उसे बहुत ही ज्यादा तकलीफ दे रहे हैं। बावजूद इसके कि लोग उसके करीब आए, उसकी मदद करें, उससे दूरी बनाने की कोशिश कर रहे थे। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों, एक नेक आदमी की नजर उस कुत्ते के ऊपर पड़ी और जब कुत्ते को तड़पता हुआ देखा तो उससे रहा नहीं गया और वो आदमी कुत्ते के पास जाकर उसके जख्म के ऊपर से एक एक करके कीड़े निकालने लगा। मेरे प्यारे दोस्तों, जैसे जैसे वो कीड़े निकाल रहा था वैसे वैसे उसका आला मुकाम होता जा रहा था। यानी अल्लाह को ये अदा इतनी ज्यादा पसंद आ गई, इतनी ज्यादा पसंद आ गई कि अल्लाह ने उसको विलायत अता कर दी, यानी वो अल्लाह के वली हो गए। मेरे प्यारे दोस्तों, ये कितनी बड़ी खुशनसीबी वाली बात है उनके लिए कि अल्लाह ने उनको विलायत अता कर दी और अपना वली बना लिया, अपना महबूब बना लिया। मेरे प्यारे दोस्तों, ये इंसानियत ही थी, ये मोहब्बत ही थी कि उस कुत्ते का दर्द देखकर वो बर्दाश्त न कर सके और उन्होंने उसका इलाज करना शुरू कर दिया और यहाँ तक कि सभी कीड़ों को निकाल दिया और उसके ऊपर दवा लगा दी। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, इबादत जरूरी है, इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं है। आप चाहे लाख अल्लाह की इबादत कर लें, लेकिन अगर आपके दिल के अंदर अल्लाह की मखलूक के लिए मोहब्बत नहीं है, अगर आपके दिल के अंदर इंसानियत नहीं है, तो यकीनन आपकी सारी इबादतें फजूल हो जाएंगी और मैदान महशर के दिन आपके ऊपर वो सारी की सारी इबादतें मुंह पे मार दी जाएगी। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मजहब इस्लाम ने हमें जानवरों से मोहब्बत करना सिखाया है। दोस्तों, मैं आप सभी को बता दूं, एक अल्लाह की बहुत बड़ी कुदरत देखने को मिली है कि यकीनन जिसको देखकर यकीनन ईमान ताज़ा हो जाता है। हम यकीनन तसव्वुर भी नहीं कर सकते इस चीज को कि अल्लाह कितनी बड़ी शान वाला है। मैं आप सभी को बता दूं, तुर्की के इस्तांबुल शहर के अंदर एक बहुत ही अजीब और गरीब वाक़या पेश आया और यकीनन ये मंजर सुनने के बाद आपके होश उड़ जाएंगे कि आज से पहले आपने ऐसे कोई अल्लाह की कुदरत नहीं देखी होगी। मेरे प्यारे दोस्तों, हॉस्पिटल के अंदर आपने इंसानों को जाते हुए देखा होगा कि इंसान जाते हैं, अपना इलाज करवाते हैं और इलाज करवाने के बाद वो अपने घर वापस आ जाते हैं। मैं आप सभी को बता दूं, इस्तांबुल शहर के अंदर एक हॉस्पिटल के अंदर एक बिल्ली अपने बच्चे को मुंह में लेकर हॉस्पिटल के अंदर पहुंच गई, जैसा कि आप तस्वीर के अंदर भी देख रहे हैं। और जैसे ही डॉक्टरों ने इस चीज को देखा, फौरन ही बिल्ली को चारों तरफ से घेर लिया, उसके बाद बिल्ली को दूध पिलाया, उस बच्चे को इमरजेंसी वार्ड के अंदर ले गए और वहां जाकर उसका इलाज भी किया और उसको दवाई भी दी। तो मेरे प्यारे दोस्तों, उन डॉक्टरों ने यकीनन इंसानियत की मिसाल पेश कर दी और बता दिया कि तकलीफ चाहे वो इंसान का हो या जानवर का हो, यकीनन दर्द सबको होता है। मेरे प्यारे दोस्तों, इस्तांबुल के जो लोग हैं वो पहले ही से बहुत ज्यादा मशहूर हैं इस चीज को लेकर कि वो जानवरों का बहुत ही ज्यादा ख्याल रखते हैं, जानवरों से बहुत ही ज्यादा मोहब्बत करते हैं। और ये जो खबर है बहुत सारे न्यूज चैनल के ऊपर भी दिखाया गया। मेरे प्यारे दोस्तों, आप इस चीज के ऊपर गौर कीजिए कि एक बिल्ली जिसे इस चीज का भी इल्म नहीं होता है कि हॉस्पिटल के अंदर क्या चीज होती है, यानी हॉस्पिटल के अंदर इलाज करवाया जाता है या नहीं करवाया जाता है,
ہے یہ بات تو دور کی بات ہے، اسے یہ بات بھی نہیں معلوم ہوتی ہے کہ علاج کسے کہا جاتا ہے، دوا کسے کہا جاتا ہے۔ لیکن میرے پیارے دوستوں کوئی اور نہیں سوائے اللہ کے جو بتا دے کہ ہاسپٹل کے اندر علاج کیا جاتا ہے۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں آپ اس چیز کے اوپر غور کیجئے کہ اللہ ایک جانور سے کتنی زیادہ محبت فرما رہا ہے، اور جسے اللہ نے سب سے افضل بتایا، سب سے بہتر بتایا، سب سے عقل مند بتایا، اور جسے اشرف المخلوقات بتایا، اور اللہ فرماتا ہے کہ میں اپنے بندے سے 70 ماؤں سے زیادہ محبت فرمانے والا ہوں۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں آپ سوچئے کہ اللہ ہم سے کتنی زیادہ محبت فرماتا ہے، ہمیں اس چیز کے اوپر سوچنا چاہیے، ہمیں غور کرنا چاہیے، اور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرنا چاہیے۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں کتنے بڑے خوش نصیب ہیں ہم کہ اللہ نے ہمیں انسان بنایا، ساتھ ہی ساتھ ہمیں مسلمان بنایا، مسلمان بنا کر صحیح عقیدے میں پیدا کیا، اور صرف کلمہ پڑھنے والا نہیں نبی کا چاہنے والا بھی بنایا، کیونکہ کلمہ پڑھنے والے تو بے شمار ہیں لیکن ان کے دل کے اندر نبی کی محبت نہیں ہے۔ ہمارے دل کے اندر اللہ نے اپنے محبوب کی محبت کو پیدا کیا، یہ بڑی شان والی بات ہے، اور جس کے دل کے اندر نبی کی محبت ہوگی وہی آخرت میں کامیاب ہوگا، اس کے علاوہ کوئی نہیں ہو سکتا ہے۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں اللہ کی شان کو بیان کرو، اس کے محبوب کو راضی کرو، اللہ کو بھی راضی کرو، کیونکہ جب تک اللہ کا محبوب راضی نہیں ہوتا ہے تو اللہ بھی راضی نہیں ہوگا، اور جب اللہ راضی نہیں ہوگا تو ہماری دنیا و آخرت دونوں خراب ہو جائے گی۔ اسی لیے میرے پیارے دوستو میں نے آپ کو پہلے یہ بات بتائی تھی کہ انسانیت سب سے آگے، اس کے بعد مذہب آتا ہے۔ چاہے آپ مسلمان ہی کیوں نہ ہو، اگر آپ کے اندر انسانیت نہیں ہے، آپ جانوروں کے اوپر ظلم کرتے ہیں، غریبوں کے اوپر ظلم کرتے ہیں، کسی کا حق مارتے ہیں، تو یقیناً میرے پیارے دوستو آپ خوش نہیں رہ سکتے ہیں، اور نہ ہی دنیا کے اندر آپ خوش رہیں گے۔ جہاں چند دن کی زندگی ہے اور جہاں ہمیشہ کی زندگی ہے وہاں بھی آپ خوش نہیں رہیں گے۔ اس لیے میرے پیارے دوستو انسانوں کو بھی خیال رکھو اور جانوروں کا بھی خیال رکھو، کیونکہ جانور بھی اللہ کی مخلوق ہے، ان کا خیال رکھنا بھی ہمارے لیے بے حد ضروری ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ یہ اللہ کی قدرت آپ کو پسند آئی ہوگی، آپ کو یہ کرشمہ پسند آیا ہوگا کہ کس طریقے سے ایک بلی اپنے بچے کو لے کر ہاسپٹل پہنچ گئی علاج کروانے کے لیے۔ اس سے بڑھ کر کیا ہو سکتا ہے؟ اگر آپ کو یہ اللہ کی قدرت پسند آئی ہے تو ہماری ویڈیو کو پلیز لائک کر دیجیے گا، اور اس ویڈیو کو جتنا زیادہ ہو سکے گا اتنا زیادہ شیئر کر دیجیے گا، تاکہ دنیا بھر کے لوگوں تک یہ بات پہنچ سکے، تاکہ ان کو یہ بات معلوم پڑ سکے کہ صرف کلمہ پڑھنے سے کچھ نہیں ہونے والا ہے، انسانیت بھی آپ کے دل کے اندر ہونا چاہیے، نبی کی محبت بھی آپ کے دل کے اندر ہونی چاہیے، اس سے بڑھ کر کچھ اور نہیں ہو سکتا ہے۔ تو میرے پیارے دوستو اس ویڈیو کو فیس بک، واٹس ایپ، بھائی بہن سے جہاں تک ہو سکے وہاں تک شیئر کر دیجیے گا۔ ساتھ ہی ساتھ گزارش کروں گا کہ اگر آپ ہمارے یوٹیوب چینل کے اوپر اسی طرح کی پیاری پیاری ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا، ساتھ ہی ساتھ نوٹیفیکیشن بیل دبا لیجیے گا تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل سکے۔ تو میرے پیارے دوستوں بس آج کی ویڈیو کے اندر اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، خوش رہیے گا، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔ گناہوں کی نہیں جاتی ہے عادت یا رسول اللہ، تمہیں اب کچھ کرو ماہی رسالت یا رسول اللہ۔ میں بچنا چاہتا ہوں ہاں مگر پھر بچ نہیں پاتا، گناہوں کی پڑی ہے ایسی